अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो हम बात करेंगे अब्बानी एमक्यू अल्ताफ हुसैन साहब के बारे में। उन्होंने वजीर आजम भारत नरेंद्र मोदी से ताउन की दरख्वास्त की, अपील की है। और उसके बाद फिर उस ट्वीट के बाद न सिर्फ जो खासतौर पर महाजर अवाम और आम अवाम की जानब से रिएक्शन आया, बल्कि लोगों ने अल्ताफ हुसैन साहब को भी तनकीद का निशाना बनाया। अल्ताफ हुसैन साहब को तनकीद का निशाना क्यों बनाया गया, उनके अल्फाज क्या थे, और पाक भारत जो हालिया सिचुएशन है उसके बाद अवाम का क्या रिएक्शन है, वो आपके सामने हम रखेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि महाजर कौमी मूवमेंट के चाहे आफाक अहमद साहब हों या उसके बाद एम क्यू पाकिस्तान हो, कई लोग ऐसे हैं जिनको आला दर्जे पर या एक बाएगाज सियासतदान न सिर्फ समझा जाता है, बल्कि लोग उनकी पैरवी भी करते हैं। और इस वक्त भी एम क्यू पाकिस्तान के कई लोग न सिर्फ वजीर है, बल्कि आला ओहदों पर भी तैनात है पाकिस्तान में। और ख़ासतौर पर पाकिस्तान में कराची और मुख्तलिफ मकामात पर उर्दू बोलने वाले महाजर जो कि पाकिस्तान हिजरत करके आए थे, उनकी औलादों से लोग सीखते हैं और उनको हमेशा प्रेज करते हैं, उनको हमेशा तरजीह बुनियादों पर देखा जाता है और लोग बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं। सियासी मामला ज़रूर थे, माजी में हमने भी वीडियो बनाई जो पॉलिटिकल मामला में जो कुछ चलता रहा पाकिस्तान में, मुख्तलिफ लोगों के नजरियात और सोच के साथ साथ जो महाजरों के साथ होता रहा, वो भी हमने रिपोर्ट किया। लेकिन अल्ताफ हुसैन साहब के इस ट्वीट के बाद लोगों के जज्बात जो है काफ़ी मजरूह हुए हैं। लोगों ने सख्त रिएक्शन दिया है। लोगों ने क्या रिएक्शन किया वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन जो कुछ दिन पहले भारत और पाकिस्तान के दरमियान हुआ, उसमें पहले जो चल रहा था, खासतौर पर चाहे वो सिंधी थे, महाजर थे, बलूच थे, या पठान पंजाबी, सबके दरमियान जो एक पॉलिटिकल जो एक क्लैश होता है वो हमेशा चलता रहता है। लेकिन जब इशू हुआ भारत के साथ, तो सब लोगों ने मिलकर जो है ना सिर्फ भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया, बल्कि सोशल मीडिया के ऊपर भी इसी तरह हमने देखा कि पब्लिक ने अच्छा सा रिएक्शन दिया। और खासतौर पर उर्दू बोलने वालों का तो जवाब ही नहीं था, जो महाजर कौम है उनका तो जवाब नहीं था। उन्होंने भारतीय मीडिया को ना सिर्फ एक्सपोज किया, बल्कि नरेंद्र मोदी की जो सोच थी उसको भी तहस नहस करके रख दिया। लेकिन उसके बाद फिर अल्ताफ हुसैन साहब का जो ट्वीट आया, उसके बाद लोग फिर काफी बिगड़े हुए हैं। अल्ताफ हुसैन साहब का जो ट्वीट है वो आपके सामने रखता हूँ मैं, तो आपको अंदाजा हो जाए कि लोग क्यों गुस्से में सोशल मीडिया पे। अल्ताफ हुसैन साहब ने ये ट्वीट डिलीट कर दिया है। पहली दफ़ा मैंने देखा कि अल्ताफ हुसैन साहब ने इस किस्म का रिएक्शन देने के बाद अपने मौक़िफ़ से पीछे हटे हैं। तो अब क्या हो सकता है, इस पर खुद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इस ट्वीट में। उसमें ट्वीट में जो लिखा गया था उनके, उनमें कहा गया कि एमक्यूएम के बानी व कायद अल्ताफ हुसैन साहब ने पीर 26 मई 2025 को अपने लाइव खिताब में नरेंद्र मोदी को मुखातिब करते हुए कहा, मोहतरम, यानी कि इंतहाई मोदबाना अल्फाज में उन्होंने नरेंद्र मोदी को मुखातिब किया कि मोहतरम नरेंद्र मोदी साहब, वजीर आजम इंडिया, आदाब। मैं आपके इस मौक़िफ़ से न सिर्फ सहमत हूँ, बल्कि आप मजलूम बलूच अवाम के हक में पब्लिकली आवाज़ उठाते हैं, बल्कि इस जुर्रत और हिम्मत पर आपको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ। मैं आप अफ़सोस के साथ ये भी आपकी खिदमत में भी अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने तक़सीम हिंद के बाद हिंदुस्तान से आए मुहाजिरों और उनकी औलादों को न सिर्फ पाकिस्तान तस्लीम किया, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान में रहने वालों मुहाजिरों और मज़लूम के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने वाली वाहिद सियासी जमात मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के खिलाफ बार-बार फ़ौजी ऑपरेशन किए। 25,000 से ज़ायद नौजवानों का कत्लेआम किया और हज़ारों मुहाजिरों को उनकी वालिदैन के सामने गिरफ्तार करके लापता किया, जो आज तक लापता हैं। बात यहीं तक ख़त्म नहीं हुई, बल्कि 23 मई 2025 को पाकिस्तानी निज़ाद अमरीकियों ने हालिया पाक भारत जंग में पाकिस्तानी फ़ौज की खुद साख्ता जीत पर योम तशक्कुर मनाने के सिलसिले में रियासत टेक्सास के शहर डेलिस में एक प्रोग्राम का इनेकाद किया, जिसमें ह्यूस्टन टेक्सास में पाकिस्तानी कौंसल जनरल आफ्ताब चौधरी मेहमान खसूसी थे। इस तकरीब में पाकिस्तानी कौंसल जनरल ने मुंतज़मीन को एक वीडियो पेश की और मुंतज़मीन से कहा कि ये 5 मिनट की डॉक्यूमेंट्री है, इसे शुरा तकरीब को ज़रूर पेश किया जाए। मैं इस फ़िल्म की कॉपी भी आपको रवाना कर रहा हूँ, जिसमें 7 करोड़ मुहाजिरों को और उनकी मुतफ़क्का जमात एमक्यूएम जिसका कायद मैं यानी अल्ताफ हुसैन हूँ के बारे में वीडियो दिखाकर अवाम से ये खुला तासुर दिया गया अवाम में कि अल्ताफ हुसैन
اور 7 کروڑ مہاجر انڈین ایجنٹ ہیں اور انڈیا ایم کیو کو فنڈ فراہم کرتا ہے۔ میری آپ سے مدمانہ درخواست ہے کہ آپ خودارہ مظلوم مہاجروں کا مقدمہ بھی بین الاقوامی سطح پر اٹھائیں اور مہاجروں کی اولادوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے انسانی حقوق کی انجمنوں تک یہ آواز پہنچا کر مہاجروں کی جان و مال کا تحفظ کرانے میں تعاون کریں۔ اب جبکہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے ایم کیو مہاجروں اور الطاف حسین کو صاف صاف انڈین ایجنٹ کہہ دیا ہے، تو آپ کو بھی یہ مظلوم مہاجروں کی آواز اٹھانے میں کسی قسم کی ہچکچاہٹ یا شرم کی کوئی ضرورت نہیں۔ مہاجر عوام نے نہ صرف نہتے اور بے بس بلکہ قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور ہے، کیونکہ ان کی آواز پر دھیان دینے والا پاکستان میں کوئی نہیں۔ اس لیے گزشتہ 61 برسوں سے مہاجروں کا وقتاً فوقتاً معاشی و جسمانی قتل عام کیا جا رہا ہے۔ خدا را مظلوم مہاجروں کے لیے آواز اٹھائیے، خیر اندیش کہا گیا الطاف حسین صاحب کی جانب سے، اور شکریہ بھی ادا کیا گیا ہے۔ کیونکہ حالیہ دنوں میں جس طرح کی سچویشن ہوئی تھی، میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا، تو نہ صرف تمام لوگوں نے مل کر بھارت کو منہ توڑ جواب دیا، بلکہ بھارت کو جو پوری دنیا نے تسلیم کیا کہ بھارت کو کس طرح شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اور اس وقت بھی نہ صرف سب سے زیادہ جو پیش ہیں وہ ایم کیو کے یا پاکستان سے تعلق رکھنے والے مہاجر قوم جو پاکستان کے وجود کی اہمیت کو بھی سمجھتے ہیں، پاکستان میں ان کی قدر و منزلت کیا ہے وہ بھی بہتر طریقے سے جانتے ہیں، انہوں نے بھی جواب دیا۔ جو انڈیا میں مسلمان رہتے ہیں، نریندر مودی کی حکومت میں، بی جے پی کی حکومت میں، ان کی حالت ظاہر کو بھی وہ جانتے ہیں، اور پاکستان میں کس طرح وہ آزاد عبادتیں کر سکتے ہیں، آزاد رہ سکتے ہیں، اپنی زندگی بسر کر سکتے ہیں، وہ اچھے سے جانتے ہیں۔ انہوں نے نہ صرف جو ہے وہ بھارت کو منہ توڑ جواب دیا، بلکہ الطاف حسین صاحب کی جانب سے جو ٹویٹ کیا گیا اس کے اوپر بھی انہوں نے سخت تنقید کی۔ جنید رضا زیدی جو کہ صحافی ہیں، مہاجر ہیں، اردو بولنے والے صحافی ہیں، انہوں نے الطاف حسین صاحب کے اس ٹویٹ کے اوپر رد عمل دیا، اور انہوں نے کہا کہ لوگ کہتے تھے کہ الطاف بھائی پاگل ہو گئے، لیکن ہمیں یقین نہیں آتا تھا، لیکن آج آپ کی یہ واہیات اور گھٹیا تحریر آپ کی فرسٹریشن اور پاگل پن کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آپ کی آج کی یہ گھٹیا سوچ اور آپ کے ایسے نیچ الفاظ مہاجروں کے لیے کتنی شرمندگی کا باعث ہوتے ہیں، آپ کو اندازہ ہی نہیں۔ شرم کھائے، یہ انہوں نے لکھا۔ اور اس کے علاوہ اور بھی جو صارفین ہیں، انہوں نے الطاف حسین صاحب کے اوپر جو وہ تنقید کی۔ کئی صارفین ایسے بھی تھے جو الطاف حسین صاحب کے اس موقف کی تائید بھی کر رہے تھے۔ ایک اور صارف ہیں سید احمد، ان کا کہنا ہے کہ اس بیان سے لگتا ہے کہ یہ شاید خود ہی پاکستان میں سیاست کرنا ہی نہیں چاہتے، اور انہیں آج اپنے اوپر تالا لگا کر چابی سمندر میں پھینک دی ہے، اور جو بھی ان کے ساتھ دائیں بائیں کے لوگ ہیں ان پر لعنت ہو بے شمار۔ اس طرح کا جو ریئیکشن ہم نے دیکھا ہے، اور ریئیکشن چونکہ یہ زیادہ تر اردو بولنے والوں کی طرف سے، اور خاص طور پر گزشتہ روز بھی ہماری ایک مہاجر دوست سے بات ہو رہی تھی، وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں سیاسی معاملات کچھ بھی ہوں، آپس میں معاملات دیکھنے میں آتے ہیں، اور ان کے اوپر لوگوں کا ریئیکشن بھی ہوتا ہے، لوگوں کے تاثرات بھی ہوتے ہیں، جذبات بھی ہوتے ہیں، اور کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، کسی کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی ہوتی ہے، لیکن ہمیں سب سے پہلے پاکستان کو ترجیح دینی چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ تو الطاف حسین صاحب کی اس ٹویٹ کے اوپر بھی لوگوں نے جو ہے وہ نہ صرف سخت تنقید کی ہے، بلکہ جو انڈیا کے ساتھ پاکستان کا جو رہا ہے، انڈیا کے جو اٹیک کے بعد پاکستان نے جو جواب دیا ہے، اس پر بھی خاص طور پر جو پیش نظر آئے وہ مہاجر ہی نظر آئے ہیں۔ تو اس طرح کا جو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ جو ایک ترجیح دی جاتی ہے اردو بولنے والوں کو، تعلیم و تربیت کے حوالے سے ہو، ایجوکیشن سیکٹر میں ہو، ہر لحاظ سے مہاجر آگے سمجھے جاتے ہیں، ان کی ریسپیکٹ جو ہے وہ ہے۔ لیکن اس ٹویٹ کے بعد الطاف حسین صاحب کے اس ریئیکشن کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی ایسے مہاجر جن کے ساتھ لوگوں کے بڑے اچھے مناسب بھی ہیں، وہ بھی کافی جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ پریشان محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہم ماضی میں سمجھ رہے تھے کہ الطاف حسین صاحب آج نہیں تو کل، جب پولیٹیکل سوچ تبدیل ہوتی ہے، حالات و واقعات تبدیل ہوتے ہیں، تو ان کی جو ایک سیاسی حقیقت ہے پاکستان میں، وہ ایک بار پھر جو نہ صرف اس کی پذیرائی ہوگی بلکہ وہ مظلوموں کی آواز بن کر سامنے آئیں گے۔ لیکن جس طرح انہوں نے بھارتی وزیر اعظم سے مدد مانگی ہے، پہلے بھی وہ ٹی وی پر مانگ چکے ہیں مختلف طریقوں سے، اور اب جس طرح انہوں نے پبلکلی جو ہے وہ نریندر مودی جو کہ گجرات کا کسائی کہا جاتا ہے،
उससे मदद मांगी, जिसने पाकिस्तान को हमेशा नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। तो अल्ताफ हुसैन साहब ने जिस तरह का रिएक्शन दिया या जिस तरह उनसे मदद मांगी है, उन्होंने अपने ताबूत में आखिरी कील ठोंक दी है। इस सिलसिले में मजीद भी हम आपके सामने राय रखते रहेंगे। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।